बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेरी बहुत नहायत रहने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप चाह रहे हैं, खुश रहें, आबाद रहें, आमीन। और आज की जो वीडियो है, उस वीडियो जिस टॉपिक में मैं बनाने वाली हूँ, उन यूट्यूबर्स की वीडियो देख कर ना मैं रोई हूँ, खुद भी उनके साथ मैं रोई हूँ, मुझसे सब्र नहीं हो रहा था। इसी वजह से मैंने ये सोचा कि मेरी सेहत ठीक नहीं थी, मेरा गला भी ख़राब था। मुझे जब डस्ट एलर्जी होती है ना, तो यही मेरी कंडीशन हो जाती है। लोग कहते हैं आवाज़ अच्छा नहीं है, ये है, एज है, वो। लेकिन जब मुझे ये वाला मसला प्रॉब्लम होता है ना, तो फिर मेरा गला जो है ना, वो मेरा ऐसा पता चलता है कि जैसे पता नहीं क्या क्या इस गले में है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि बर्दाश्त करना है थोड़ा सा, लेकिन बहुत ही अहम बातें हैं वो आप लोगों के साथ भी और उनके बेगैरत बेटे के व्यूवर्स के साथ भी मैंने शेयर करनी थी। आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो के साथ ही आप लोगों ने रहना है और स्किप नहीं करना है, फुल वॉच करना है, वीडियो को शेयर भी कर देना है। पहले आप करें या ना करें, लेकिन इस वीडियो को मेरी रिक्वेस्ट है अल्लाह और रसूल के मानने वालों से कि प्लीज़ मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। और जो चैनल पे नए आए हैं, चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना है और बेल आइकॉन को ऑल पे प्रेस करना है, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही अहम है। बात यहाँ पे हो रही करना चाहूँगी उमेरा व्लॉग्स वाले की, आंटी की। जैसा कि आपने उनकी पहले भी वीडियो देखी होंगी, उनका एक बेटा भी है अली, अक्सा अली व्लॉग्स के नाम से। और वो इतना नाफरमान और इतना गुस्ताख बेटा है ना, मैं कहती हूँ कि पता नहीं उसने इस माँ के पेट से जन्म भी लिया है या कहाँ से और वो आया है। ये कहीं से कचरे के ढेर से उसको उठा कर लाई है, क्योंकि अपनी पेट से निकली औलाद ऐसी बिल्कुल नहीं कर सकती, क्योंकि उसको अपनी माँ का एहसास होता है। कहते हैं माँ के पाँव तले जन्नत है। फिर हमारे पास माँ बाप आते कितने टाइम के लिए, एक लिमिटेड टाइम के लिए हमारे पास माँ बाप आते, और हमारा हक बनता है, अल्लाह पाक ने जितना उनका साथ हमारे साथ लिखा है उस टाइम तक हम अपने माँ बाप की दिल खोल के खिदमत कर सकें। कहते हैं ना, बेटियां जब अगले घरों में चली जाती हैं ना, लेकिन फिर भी उनका एक, वो कहते हैं दो दिल से हो जाते हैं। एक तो दिल उनका उधर अपने ससुराल में होता है ना, दूसरा उनका दिल अपने माँ बाप के साथ रह जाता है। पता नहीं मेरी माँ ने खाना खाया होगा, मेरे बाप ने खाया होगा या नहीं, किसी ने उनका ख्याल रखा होगा या नहीं रखा होगा। ख़ास कर अमूमन बेटियां जो होती हैं ना, वो कहते हैं ना वो कि औलाद माँ बाप के बुढ़ापे का सहारा बनती है। नहीं, सिर्फ़ और सिर्फ बेटियां अपने माँ बाप के बुढ़ापे का सहारा बनती हैं। बेटे तो वरासत बांटते हैं ना, लेकिन बेटियां माँ बाप का दुख बांटती हैं। बेटियों का जो दिल होता है ना, वो बहुत ही नाजुक दिल होता है। मैं आपको बताऊं कि मेरी अम्मी अब्बू को मुझसे जुदा हुए तकरीबन 4 साल, 4.5 साल का टाइम होने वाला है। मेरे अब्बू मेरी अम्मी से 9 महीने के बाद वो भी उधर ही चले गए थे उनके पास, लेकिन जब याद आती है ना, दिल कट सा जाता है, सांस रुकने लगती है। और वही इंसान वो लम्हा याद करता है जब वो अपने माँ बाप के साथ था। हर खुशी, हर ईद, हर उनके साथ खुशी दुख जो भी था उनके साथ जो हमने शेयर किया वही है। फिर ज़िंदगी का कोई मन ही नहीं होता, कोई मकसद नहीं होता। चाहे हम लाख खुशियों के हंडोले में झूले, लेकिन वो टाइम हम लोगों को नहीं भूलता। हम लोगों की नज़र में कोई खुशी मन ही नहीं रखती है, सिर्फ़ और सिर्फ माँ बाप की याद आती है। तो मेरी अम्मी कहती थी ना कि मुझे मरने का बिल्कुल डर नहीं है, मुझे ये डर है कि मेरी बाद आप लोगों का क्या होगा, मेरे बच्चों का क्या होगा। इस बात में मेरी अम्मी इतना रोई थी ना, जितनी वो अपनी एक दुख और तकलीफ में भी नहीं रोई थी। तो मैं कहती हूँ कैसी नाफरमान और बेगैरत औलाद है जो अपनी माँ के दुख पे तड़प के वो इनके मिलने नहीं आया। वो आंटी बता रही थी जैसे मुझे दुख तकलीफ हुई है ना, तो मैं अपने कमरे में लेटी हुई थी जब मुझे ये पेन शुरू हुआ। इसके बाद मैं वॉशरूम गई हूँ, वहाँ से मैं वापस आई हूँ तो मेरा बेटा बाहर सो रहा था और मुझसे सांस भी नहीं लिया जा रहा था। मैंने सामी को कहा कि सामी उठो, मुझे बिल्कुल सांस नहीं आ रहा है, मुझे इतनी सख्त पेन हो रहा है। तो मैंने 2-3 आवाज़ें दी हैं। ज़ाहिर बात है, जो इंसान सोया होता है ना, वो इतनी जल्दी तो नहीं उठता। इसके बाद ना सामी से जो उसका, मैंने कहा मेरे पीठ कंधे दबाओ, वो उसने दबाए। वो पानी गर्म करके ले आया, मुझे दिया, जो भी ट्रीटमेंट की, लेकिन मेरी तकलीफ़ बिल्कुल ठीक नहीं, और से और दर्द बढ़ता गया। इसके बाद उसने कहा कि मम्मा मैं आपको हॉस्पिटल लेके चलता हूँ। एक हाथ से वो गाड़ी ड्राइव कर रहा था, दूसरे हाथ से वो मेरी पीठ थपक रहा था। लेकिन जैसे जैसे थी ना टाइम गुजरता जा रहा था, मेरी तकलीफ़ बढ़ती जा रही थी। जब डॉक्टर के पास पहुँची, उसने टेस्ट किए, मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे मुझे फॉलज हो रहा है।
لیکن جب ڈاکٹر نے ECG کی، پہلی ECG کی، اس نے کہا کہ آپ نے رنگ پہنی ہوئی ہے وہ اتار دیں۔ دوسری بار اس نے جب کی، اس نے کہا کہ آپ کی ECG ٹھیک نہیں آئی ہے۔ اس کے بعد اس نے کہا کہ ان کو ایمرجنسی میں آج رکھیں گے اور ان کا بلڈ ٹیسٹ بھی کریں گے۔ دوسرے دن جب مجھے ڈاکٹر نے کہا کہ آپ جا سکتے ہیں، کیونکہ انجیکشن اور میڈیسن کی ٹریٹمنٹ سے میرا پین تو کافی حد تک کم ہو گیا تھا، لیکن مکمل میں ٹھیک نہیں ہوئی تھی۔ تو دوسرے دن میرے بیٹے نے جب میری کنڈیشن دیکھی تو اس نے پوچھا کہ ڈاکٹر صاحب میری مما کے کلر کا کیوں ایسا ہوا ہے، میری مما کا کلر ایک دم چینج ہو گیا، کیا ہوا میری مما کو؟ تو ڈاکٹر نے جب سامی کی طرف دیکھا تو ڈاکٹر بس ایسا حیران پریشان ہو کر دیکھ رہا تھا کہ یہ بیٹا کیسی اپنی ماں کی بالکل معصومیت سے پوچھ رہا ہے۔ تو وہ آنٹی کہتی ہیں کہ مجھے اتنا دکھ ہوا نا، میں اتنا روئی ہوں نا، ویسے مجھے اپنی تکلیف پہ بالکل رونا نہیں آیا تھا، وہ جو تکلیف سے میرے آنسو نکل رہے تھے۔ لیکن اپنے بیٹے کی جب ایسی بات سن کے نا، میں نے کہا کہ میرا دل کسی نے چیر دیا، تو مجھے اتنا سخت رونا آیا۔ ویسے میں خود کو کر رہی تھی، ریلیکس ہونے کی کوشش کر رہی تھی کہ میرے ساتھ کچھ نہیں ہوا، میرے ساتھ میرا بیٹا ہے، میرا ہسبینڈ ہے جو میرا اتنا خیال رکھتے ہیں۔ لیکن کہتے ہیں نا کہ ایک کہاوت ہے کہ کسی کا ایک بیٹا جہنم میں اگر چلا جائے نا، تو اور بیٹے 6-7 بیٹے ہوں نا، تو ایک بیٹا جہنم میں اور باقی جنت میں ہو، تو ماں کس کے ساتھ رہنا پسند کرے گی؟ ماں اپنے جہنم والے بیٹے کے ساتھ رہنا پسند کرے گی کہ میں اس بیٹے کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتی۔ تو ماں ایسی ہستی ہوتی ہے جو خشک جگہ پہ اپنے بچے کو سلاتی ہے اور اس کی گیلی جگہ پہ خود ماں سو جاتی ہے۔ تو آج اس ماں کی اس تکلیف پہ وہ بندہ بالکل خاموش، کوئی ویڈیوز نہیں بنائی، کوئی کچھ نہیں کیا۔ ویسے تو میں اس کے ایسے نافرمان اولاد کی ان کی ہے کہ میں ان کے ولاگ دیکھتی نہیں ہوں، جب بھی میں ان کی ویڈیو میری نظروں کے سامنے گزرے نا تو مجھے عجیب سی الجھن ہوتی ہے، کیونکہ وہ اپنی بیوی کو ہاتھ کا چھالا بنا کر وہ پھر رہا ہے، اور ایسے جیسے یہ بالکل نہ ہو جائے کہ یہ ٹوٹ نہ جائے، اور یہ ٹوٹے گا تو اس میں اس کو بہت زیادہ تکلیف ہوگی۔ ٹھیک ہے، بیویوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے، وہ اپنا گھر بار چھوڑ کے آپ کے لیے آتی ہیں، لیکن پھر کہتے ہیں نا کہ بیویوں کو بھی احساس ہونا چاہیے کہ جنہوں نے ہمارے ہسبینڈ کو پیدا کیا ان کا بھی حق بنتا ہے۔ جیسے آپ کو اپنے بہن بھائی، اپنے ماں باپ عزیز ہیں نا، ایسے اس بے غیرت کو بھی عزیز ہوں گے جو آپ کا ہسبینڈ بنا ہے۔ تو ایسے بالکل بھی نہیں سوچنی چاہیے۔ کہتے ہیں نا کہ بہو کو بھی اپنے ساس و سسر کا خدمت کا کوئی، کہتے ہیں نا کہ اتنا بھی نہیں ہے اس کو مطلب کہ بہو پھر اپنے ساس سسر کی جو خدمت ہے وہ واجب نہیں ہے، لیکن اگر کرے تو بے حساب ثواب ملے گا۔ لیکن اس بیٹے پہ تو ہے نا، جو اس کا لائف پارٹنر ہے، اس پہ تو ہے نا اپنے ماں باپ کی خدمت۔ اور میں سمجھتی ہوں کہ یہاں پہ میں ان کو مخاطب کہتی ہوں، اس علی کو مخاطب کہتی ہوں کہ بھائی دیکھو، اگر لاکھ آپ کے ماں باپ برے سے ہم 1 منٹ کے لیے مان لیتے ہیں، لیکن ماں باپ تو ماں باپ ہے نا۔ تمہاری بیوی نہ آئے، تم تو اپنی ماں کے دیکھنے کے لیے آؤ نا، تمہاری بے روحی نے، تمہاری بے وفائی نے، تمہاری ان باتوں نے تمہاری ماں کو موت کے منہ میں دھکیل دیا، اور اس کا سارا کے سارا ذمہ داری کس بندے پہ جاتی ہے؟ تم پہ جاتی ہے۔ تمہارے بھی بچے ہیں نا، کل تمہارے بھی مغفات کے عمل آئے گا۔ آج تم اپنی ماں کے ساتھ کر رہے ہو نا، کل تم بھی بتھو گے۔ آج تم بو رہے ہو نا، کل وقت آئے گا کہ جب تم کاٹو گے بھی علی بھائی۔ اور یہاں پہ میں اینڈ میں ہمارا آنٹی کو کہتی ہوں کہ ہمارا آنٹی آپ موت کے منہ سے واپس آئی ہیں، آپ سر پہ دوپٹہ لیں، اللہ کریں، ولاگنگ کریں، لیکن یہ جو شونا مونا آپ کرتی ہیں نا، یہ نہ کیا کریں، کیونکہ یہاں پہ کچھ مرد حضرات بھی ہوتے ہیں، آپ کے بھائی بھی ہیں جن کو غیر محرم ہے جو آپ کے لیے، ان کے لیے آپ کا شونا کہنا بالکل کوئی معنی نہیں رکھتا۔ تو امید ہے کہ آپ کو میری بات بری نہیں لگے گی، آپ ان باتوں پہ غور ہی کریں گی۔ لیکن جہاں تک ہے کہ اقصیٰ کی اپنی ماں اپنی بہنوں کا کیسے وہ کرتی ہے، یہاں پہ میں اقصیٰ کو کہتی ہوں، تو اقصیٰ میری بات بالکل دھیان سے سننا۔ اگر تم میری ویڈیو دیکھ رہی ہو تو میں تمہارے چینل کو بھی ساتھ مینشن کروں گی۔ میں کہتی ہوں کہ جیسے تمہیں اپنی ماں عزیز ہے نا، اپنی بہنیں عزیز ہے نا، جہاں بھی جاتی ہو وہ ان کو ساتھ لے کر گھومتی ہو، جیسے تمہیں پیارے ہیں نا ویسے ہی تمہارے ہسبینڈ کو بھی اپنے ماں باپ پیارے ہیں۔ تمہارے ساتھ لا کے برا کیا، ہو سکتا ہے کہ مجھے نہیں پتا، لیکن میں اس عورت پہ یقین نہیں، لیکن اللہ پاک کی کلام پہ مجھے یقین ہے۔ تمہاری ساس نے قرآن پاک ہاتھ میں لے کر اپنی گواہی دی ہے، اور کہتے ہیں قرآن پاک جو ہاتھ میں لے کر مسلمان گواہی دینا، وہ گواہی جھوٹی نہیں ہوتی ہے، اور تم دونوں میاں بیوی نے بس تصویب آئے ہیں۔ اسی کے ساتھ چاہتی اجازت ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔